बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ मुल्तान सेंटर से मैं हूं सैयद मोहम्मद हैदर रज़ा। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि गज़ा में जंगबंदी के नज़दीक पहुंच गए हैं। उन्होंने कहा कि इस्राएली वज़ीर आज़म ने गज़ा में अमन मंसूबा कबूल कर लिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए आज अहम दिन है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने भी मेरे 20 नकाती अमन मंसूबे पर इत्तफ़ाक़ किया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 20 नकाती गज़ा अमन मंसूबा पेश कर दिया है। अमरीका, इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान बातचीत शुरू करेगा। मुआहदा कबूल करने के 72 घंटों के दौरान सब इसराइली और फ़लस्तीनी कैदियों को छोड़ दिया जाएगा। इसराइल गज़ा पर कब्ज़ा या इल्हाक नहीं करेगा। किसी को गज़ा की पट्टी छोड़ने पर मजबूर नहीं किया जाएगा। जंगबंदी की सूरत में गज़ा की बहाली का अमल शुरू होगा। फ़लस्तीनी रियासत का क़याम भी अमल में आएगा। वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के 20 नकाती मंसूबे का खैर मक़दम किया है। मंसूबे का मकसद गज़ा में जंग के खात्मे को यकीनी बनाना है। वज़ीर आज़म ने कहा कि ख़त्ते में पायदार अमन, सियासी इस्तेहकाम और मौशी तरक्की के लिए मंसूबा बहुत अहम है। उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि सदर ट्रंप मुआहदे को मुकम्मल करवाने के लिए फ़ौल किरदार अदा करेंगे। सदर ट्रंप की तरफ से जंग के खात्मे के लिए खसूसी एलची की तैनाती अहम है। खसूसी एलची के अहम किरदार को खराज तहसीन पेश करते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि ख़त्ते में देर पा अमन यकीनी बनाने के लिए 2 रियासती हल पर अमल दरामद नागुज़ीर है। उज़्बेकिस्तान के पार्लिमानी और काज़ाकिस्तान के सरकारी वफूद का दौरा पाकिस्तान। वफूद ने NDMA हेडक्वार्टर में NEOs का दौरा किया। पाकिस्तान के डिज़ास्टर मैनेजमेंट फ्रेमवर्क और जदीद अलर्ट वार्निंग कस्टम्स के बारे में ब्रीफिंग दी गई। NDMA ने वफ़द को आफात के लिए बरवक्त इक़दामात और आगाही समेत इमदादी कार्रवाइयों के बारे में आगाह किया। फ़रीक़ैन के डिज़ास्टर मैनेजमेंट इस्तेदाद कार में इजाफे में ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ हुआ। आलमी सतह पर आफात के ख़तरे के साथ निपटने के लिए मुश्तरका इक़दामात की ज़रूरत पर जोर दिया गया। नाज़रीन, SIFC की मावनत के साथ बेलारूस ट्रैक्टर मंसूबा ज़राई खुद कफ़ालत की तरफ एक अहम कदम है। बेलारूस ट्रैक्टर मंसूबे पर हुकूमत और निजी सरमायाकारों के दरमियान मुलाकात हुई। बेलारूस ट्रैक्टर्स मकामी असम्बली लाइन्स के ज़रिए मुतारिफ़ करवाने की तैयारी हो गई है। 5 सालों में बेलारूस के 2800 ट्रैक्टर की मकामी ज़रूरत पूरी करने का हदफ मुकर्रर किया गया है। बेलारूस ट्रैक्टर मुआहदा ज़राई पैदावार बढ़ाने में मावन साबित होगा। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी फवाद हाशिम रब्बानी ने मुल्तान के जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में एक आला सतही इजलास की सदारत करते हुए कहा है कि जनूबी पंजाब के कच्चे के इलाकों को जराइम पेशा लोगों से पाक करने के लिए फैसला कुन हिकमत अमली बना ली गई है। उन्होंने कहा कि इलाके की 1 इंच ज़मीन भी नोगो एरिया नहीं बने देंगे। इस मौका पर एडिशनल IG पुलिस मोहम्मद कामरान खान भी इनके साथ मौजूद थे। इजलास में कमिश्नर, RPOs, DPOs और रेंजर्स हुकाम भी शरीक हुए। इजलास में पुलिस को जदीद असला और आलात फराहम करने, इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन, नई पुलिस और बेस कैंप्स के बारे में सिफारिशात पेश की गईं। नाज़िर रहीम यार खान में ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने और रोज़गार के नए मौक़े फराहम करने के लिए एक रोज़ा तरबियती वर्कशॉप हुई, जिसका मकसद ख़वातीन को जदीद मेकअप के बारे में आगाह करने के साथ साथ इस काबिल भी बनाना था कि वो हुनर सीख कर रोज़गार कमा सके। तफसील बता रहे हैं इशफाक अहमद अपनी इस रिपोर्ट में। रहीम यार खान में ख़वातीन को जदीद सिंगार और ब्यूटी टिप्स से आगाह करने के लिए एक रोज़ा तरबियती वर्कशॉप का इनेकाद हुआ, जिसमें ज़िला भर से नामवर ब्यूटिशियन ने शिरकत की और अपनी महारत का अमली मुजाहरा पेश किया। वर्कशॉप का मकसद बेरोज़गार ख़वातीन को हुनरमंद बनाकर मुआशरे का कारामद शहरी बनाना है। इस तरह के इवेंट्स रहीम यार खान में होने चाहिए ताकि बच्चों को बहुत कुछ सीखने के लिए मिले, क्योंकि ये ब्यूटिशियंस वो हैं जो यहाँ से बाहर की तरफ ट्रैवल करके सीख नहीं पाती। तो यहाँ पर इस तरह के ब्यूटिशियंस हायर करके इनको सिखाया जाता है ताकि बच्चों के रोजगार में इजाफा हो और ये बच्चियाँ कुछ ना कुछ अपनी लाइफ में कर सकें। बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्लास हुई है। मैंने कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया था और भी बहुत सारी ख़वातीन ने कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया और बहुत सारी ख़वातीन में टैलेंट्स होता है। तो मैं कहती हूँ कि ऐसे इवेंट्स होने चाहिए ताकि हम अपना वर्क दिखाएं, हम आगे बढ़ें।
اور یہ بہت اچھا ایونٹ تھا, ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا. ورکشاپ میں ماہرین بیوٹیشین نے خواتین کو دلہن کے میک اپ کرنے کے جدید گر سکھائے اور مختلف ماڈلز کو دلہن بھی بنایا. دلہنوں نے ریمپ پر واک بھی کی. تقریب میں شریک بیوٹیشین کا کہنا تھا کہ خواتین کو روزگار کے زیادہ مواقع فراہم کرنے سے نہ صرف وہ مالی طور پر خود مختار بن سکتی ہیں بلکہ ملک کی معاشی ترقی میں بھی مثبت کردار ادا کر سکتی ہیں. ورکشاپ کے اختتام پر بیوٹیشین کو خصوصی شیلڈز اور سرٹیفکیٹ بھی دیے گئے. اشفاق احمد, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, رحیم یار خان. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر ضلع وہاڑی کے 79 افراد کو معاون آلات دیے گئے. ارکان صوبائی اسمبلی نے یہ آلات فراہم کیے. معذور افراد نے معاونت کرنے پر وزیر اعلیٰ کا شکریہ ادا کیا. حال بتا رہے ہیں بہادر حسین اپنی اس رپورٹ میں. حکومت پنجاب کی طرف سے بے سہارا اور معذور افراد کی زندگیوں کو بہتر بنانے کے لیے کئی منصوبے شروع کیے گئے ہیں. ریسورس سینٹر DHQ ہسپتال وہاڑی میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی طرف سے 79 باہم معذور افراد میں معاون آلات تقسیم کیے گئے. اراکین صوبائی اسمبلی میاں ثاقب خورشید اور ملک نشیر انجم لنگڑیال نے مہمانان خصوصی کے طور پر شرکت کی اور معاون آلات تقسیم کیے. ہم نے اسپیشل پرسنز میں ضروری اشیاء یعنی ویل چیئرز اور سائیکل تقسیم کیے ہیں. یہ حکومت کا ایک بہترین انیشیٹو ہے. مقررین نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا لوگوں کی فلاح و بہبود پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے تاکہ وہ کسی کے سہارے کے بغیر اپنی زندگیاں آسانی کے ساتھ گزار سکیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز دا شکریہ ادا کرے نے. اساں دل دیاں تھا گلائیاں نال اسی اپلائی کیتا سی تے سانو یہ سائیکل ملیا ہے. مریم نواز نے انہوں ویل چیئر دے دیتی ہے, اسی بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. جی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز دا نہایت شکر گزار ہاں جنہاں میں ٹرائی سائیکل دیتی ہے. پہلی دفعہ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اسکیم کڈی مزدوراں واسطے. حکومت پنجاب کی طرف سے کیے گئے اقدامات سے معذور افراد اپنی زندگیاں بہتر طریقے سے گزار سکیں گے. بہادر حسین, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, وہاڑی. خانواد میں ضلعی انتظامیہ اور پاک فوج کے زیر اہتمام سیلاب متاثرہ علاقوں کے نقصانات کے سروے کے حوالے سے ٹیموں کو آگاہی فراہم کی گئی ہے. متاثرین کے نقصانات کا ازالہ یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے. مزید تفصیل جانتے خانوال سے کلثوم بشیر احمد کی اس رپورٹ میں. لائبریری ہال خانوال میں سیلاب کے نقصانات کا جائزہ لینے کے لیے سروے ٹیموں کا آگاہی سیمینار منعقد ہوا جس میں ضلع انتظامیہ اور پاک فوج کی جانب سے سروے ٹیموں کو سروے کے بارے میں آگاہی فراہم کی گئی اور یہی ہدایت کی کہ ذاتی پسند ناپسند یہ جانبداری کا مظاہرہ کرنے کی بجائے وہ ایمانداری پر مبنی سروے کریں تاکہ لوگوں کے نقصانات کا ازالہ کیا جا سکے. ریہیبلیٹیشن فیز کے اندر جو علاقے فلڈ سے متاثر ہوئے ہیں وہاں پر سروے کرنے کے لیے جو جوائنٹ سروے ٹیمز اعلان کیا گیا ہے اس کے اندر ریونیو کا کے ریپرزینٹیٹیوز ہوں گے, ایگریکلچر کے ریپرزینٹیٹیوز ہوں گے, اربن یونٹ آرمی کے ریپرزینٹیٹیوز ہیں. یہ فیلڈ سروے جو ہے ہمارا 26 سے سٹارٹ ہو رہا ہے ضلع خانوال کے اندر. اس کے سکوپ کے اندر جو ہے وہ لاس آف لائف سٹاک, اس کے علاوہ انجری, کراپ ڈیمیج, ہاؤس ڈیمیج, موٹے یہ پوائنٹس اس کے اندر شامل ہیں. ہماری کوشش ہوگی, ہمیں 1 مہینے کا ٹائم دیا گیا ہے, انشاءاللہ اس کے اندر ہم پوری ذمہ داری کے ساتھ اس سروے کو کمپلیٹ کریں گے اور ریہیبلیٹیشن کا پروسیس جو ہے اس کے اوپر انشاءاللہ ختم ہوگا. سیلاب متاثرین کی مدد کرنا حکومتی اداروں کے ساتھ ساتھ ہم سب کی قومی ذمہ داری ہے. کلثوم بشیر احمد, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, خانوال. ناظرین, بورے والا میں سیلاب متاثرین اپنے گھروں کو واپس جا رہے ہیں. تحصیل انتظامیہ, سماجی تنظیموں اور مخیر حضرات کی طرف سے متاثرہ خاندانوں کو خشک راشن اور گھریلو ضرورتوں کا سامان دیا جا رہا ہے. اس حوالے سے تفصیل بتا رہے ہیں مسعود عابد. دریا ستلج میں کچی پکی بورے والا کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل کمی ہوتی جا رہی ہے جس کی وجہ سے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں متاثرین نے گھروں کو واپسی شروع کر دی ہے. متاثرین سیلاب کو وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر سوشل ویلفیئر کی معاونت سے سماجی تنظیموں کی جانب سے 100 گھرانوں میں خشک راشن تقسیم کیا گیا. حکومت پاکستان دے نال سماجی ادارے بھی مدد کرتے پے. سیلاب دی وجہ تو کافی نقصان ہویا ہے, گھر ڈہ پہ, فصلیں تباہ ہو گئی ہیں, کافی سارا نقصان ہویا ہے. اسی حکومت پاکستان دے نال سماجی ادارے جڑے مدد کرتے پے انہاں دا بھی شکریہ ادا کرنے ہیں. تے ہن سامان لے کے اسی واپس چلے ہیں, بڑے خوش ہیں. جس میں آٹا, دالیں, چاول, چینی اور گھی کے علاوہ دیگر ضروری اشیاء شامل ہیں. تحصیل انتظامیہ سیلاب متاثرین کی بحالی کے عمل کو یقینی بنانے کے لیے مصروف عمل ہے. مسعود عابد, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, بورے والا.
और अब एक नज़र मौसम की सूरत हाल पर। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्तान, बहावलपुर और डेरा गाजी खान के इलाकों में मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। आज मुल्तान में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 38 और कम से कम 28, बहावलपुर में ज़्यादा से ज़्यादा 37 और कम से कम 28, डीजी खान में ज़्यादा से ज़्यादा 37 और कम से कम 27 दर्जे सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए हमारे साथ रहिएगा। अल्लाह ने ये बात।